अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल फिक्र ऑडियो रूम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मुसहफ की एपिसोड 8 आज हम पढ़ेंगे। पढ़ने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक भी किया करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी दिया करें। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो हैरान सी खड़ी हुई। वो उसे अपनी तरफ आने का इशारा कर रहा था। साथ ही उसने हाथ बढ़ाकर फ्रंट सीट का दरवाजा खोला। वो जैसे खिलकर मुस्कुराई और बेंच पे रखा बैग कंधे पे डाला। स्याह-फाम लड़की ने उसकी निगाहों के ताक़ुब में देखा और फिर महमल की मुस्कुराहट को। तुम्हारे पास दो रास्तों का इंतखाब था, मुसहफ या दिल। तुमने अपना इंतखाब कर लिया, मगर मुझे सारी जिंदगी अफसोस रहेगा कि मैं तुम्हें मुसहफ की तरफ ना ला सकी। अब तुम्हें जो भी ले आए मेरा उसमें हिस्सा ना होगा, लेकिन मैं हमेशा तुम्हारे लिए दुआ करूंगी। स्याह जिल्द वाले मुसहफ को सीने से लगाए अपना बैग कंधे पे डाल कर वो उदास स्याह फाम लड़की उठी और खाली सड़क पे एक तरफ चल दी। महमल ने देखा वो लंगड़ा रही थी। वो सर झटक कर गाड़ी की तरफ बढ़ गई। जी फवाद भाई, उसने फ्रंट सीट के खुले शीशे पे झुककर पूछा। आओ बैठो। मगर वो मतज़ब्ज़ब सी हुई। घर तो कॉलेज का कहकर आई थी। कॉलेज क्यों जाना है? ऐसे ही फ्रेंड्स गेट टुगेदर कर रही हैं। फिर कभी चली जाना, अभी बैठो। वो हुक्म देकर जैसे कुछ और सुनने के मूड में न था। वो मुस्कुराहट दबाए अंदर बैठी और दरवाजा बंद कर दिया। विंडो स्क्रीन के उस पार वो लंगड़ाती स्याह-फाम लड़की दूर होती जा रही थी। महमल को नहीं इल्म था कि वो उसे बेसुदा सुबह में आखिरी बार देख रही है। उसका नाम क्या था, वो किधर से आई थी, वो कुछ ना जानती थी, मगर इस लम्हे उसे जाते देखकर उसे एहसास हुआ था कि वो लड़की बस स्टॉप पे बस पकड़ने नहीं आती थी, बल्कि वो तो शायद इसके लिए आती थी और शायद इसके बस पकड़ लेने के बाद यूं ही चली जाती थी। हम कहाँ जा रहे हैं फवाद भाई? फवाद ने गाड़ी आगे बढ़ाई तो वो पूछ बैठी। तुम मुझे भाई कहना छोड़ नहीं सकती? वो क्यों? धड़कन बेतरतीब हुई थी, मगर बज़ाहिर वो सादगी से बोली थी। ऐसे ही। पर हम जा कहाँ रहे हैं? ऑफिस बताया तो था। स्टीयरिंग पे हाथ रखे जरा सा चेहरा उसकी तरफ मुड़ा और मुस्कुराया। ऑफिस? आपके वो वाक़तन हैरान रह गई। मगर आगा जान ने तो मना कर दिया था। उनसे तो मैंने रस्मन पूछा था, वो लापरवाह था। और हसन भाई ने भी। जहन्नुम में गया हसन। तुम ऑफिस जाना चाहती हो या नहीं? जाना चाहती हूँ। उसके बिगड़ने पे वो जल्दी से बोली। वो खिलकर मुस्कुरा दिया। ऐसे ही एतमाद से जिंदगी गुजारोगी तो खुश रहोगी, वरना लोग तुम्हें हजम कर जाएंगे। जिंदगी से अपना हिस्सा वसूल करना सीखो लड़की। वो बहुत मूड में ड्राइव कर रहा था और वो यकटक उसे देखे जा रही थी। उसे तो कुछ भी ना करना पड़ा था और किस्मत उस पर मेहरबान हो गई थी। और ये जोड़ा जो तुमने पहन रखा है, गालबन मैं पिछले 2 साल से देख रहा हूँ। 3 साल से, उसने तस्हीह की। अमेजिंग। ये तुम्हारी कजन्स तो 3 बार से ज्यादा एक जोड़ा नहीं चलाती और तुम? ये 3 साल पहले ईद पे बनवाया था। महमल ने कुर्ते के दामन पे हाथ फेरकर बगौर उसे देखा। मेरे पास इतने पैसे नहीं होते कि नए जोड़े बनवा सकूं। आगा जान तो बस ईद के ईद कपड़ों के पैसे देते हैं। उसका जाने क्यों दिल भराया था। आंखों से 2 मोटे आंसू फिसले थे। अरे नहीं महमल, ऐसे नहीं रोते। उसके रोने पे वो परेशान सा हो गया और गाड़ी साइड पे रोक ली। मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करना नहीं था और जब तक मैं हूँ तुम्हें फिक्र की जरूरत नहीं। उसने सर उठाया। कान सी भूरी आंखें भीगी हुई थी। और अभी ऑफिस नहीं जाते, जिनास ऊपर चलते हैं, वहां से तुम्हारे लिए डिजाइनर वेयर लेंगे। तुम बहुत खूबसूरत हो महमल, तुम्हें खूबसूरत चीजें ही पहनना चाहिए। वो उसके बहुत करीब मखमूर सा कह रहा था, फिर चौंका और जरा सीधे होकर अंगेशन में चाबी घुमाई। वो सर झुकाए हथेली की पूंछ से भीगे रुखसार रगड़ने लगी। एक दिलफरेब मुस्कुराहट उसके लबों पे बिखर गई थी। अगर वो जो ताई अम्मा को पता चले कि उनका ये वली अहद मेरे आंसुओं की इतनी परवाह करता है तो कितना मजा आएगा। फवाद तुरब का वो पता था जिसके जरिए उसे उन सब जालिम लोगों से इंतकाम लेना था। वो उसे ड्राइनर आउटलेट्स पे ले गया। महमल 1-2 दफा ही निदा सामिया वगैरह के साथ इधर आई थी। रंगों, खुशबुओं और ख्वाबों की सरजमीन, चमकते संगे मरमर के फर्श और कीमती मलबूसात। उसे लगा वो किसी ख्वाब में चल रही है। सब कुछ जैसे वाकई उसके कदमों में ढेर हो चुका था। आजकल ऐसी शॉर्ट शर्ट्स का फैशन है और तुम इतनी लंबी कुर्तियां पहनती हो। एक तनकीदी निगाह उस पर डालकर उसने एक जदीद तराश खराश के लिबास का हैंगर उतारा और उसके कंधे के साथ लगाया। ये ठीक है, तुम्हें कैसा लगा? अच्छा है। वो तो जैसे बोल ही ना पा रही थी। ये पैक कर दें? उसने हैंगर बेनियाजी से सेल्स गर्ल की तरफ बढ़ाया और दूसरे रैक की तरफ बढ़ गया। सिद्रा की मंगनी के लिए भी कोई अच्छा जोड़ा तो लेना होगा, है ना?
सिद्रा बाजी की मंगनी? वो चौंकी। हाँ, उसका रिश्ता तय हो गया है और नेक्स्ट संडे उसकी मंगनी है। तुम्हें नहीं पता? वो फॉर्मल्स के रैक से कपड़े उलट पलट कर देख रहा था। नहीं, वो घर में गायब दिमाग रहती थी या ताई अम्मा लोगों ने खबर छुपा रखी थी, वो फैसला न कर सकी। ये मंगनी के फंक्शन के लिए ले लो, अच्छा है ना? उसने एक नॉर्मल सा जोड़ा निकाल कर उसे दिखाया। महमल उसके करीब चली आई। पीकॉक ग्रीन रंग की लंबी सी सीधी कमीज, आधी आस्तीनें, साथ सिल्वर चूड़ीदार पजामा। गहरी सब्ज कमीज पे भी घुले और दामन पे सिल्वर मोतियों का नाजुक काम था। टिपिकल नहीं है मगर बहुत क्लासिक सा है। ये भी पैक कर दे। उसके चेहरे पे पसंदीदगी देखकर उसने वो भी सेल्स गर्ल को थमा दिया। बस बहुत है फवाद भाई, मैं इतना सब घर में कैसे लेकर जाऊंगी? जब वो अगले बुटीक की तरफ बढ़ा तो उसने घबरा कर रोक दिया। वाकई ये तो मैंने सोचा ही नहीं। चलो फिर कुछ छोटी मोटी चीजें ले लेते हैं, जूते, परफ्यूम्स, कॉस्मेटिक्स, ज्वेलरी और सब्ज और सिल्वर जोड़े के साथ मैचिंग कांच की चूड़ियां दिलवाकर उसके बसदे इसरार बिलाखिर फवाद ने बस कर दी। मेरा दिल करता है महमल, मैं तुम्हें पूरी दुनिया खरीद कर दे दूं। पता नहीं क्यों, वो फ्रंट सीट का लॉक खोलते हुए कह रहा था और वो वहीं दरवाजे के हैंडल पे हाथ रखे गुमसुम सी उसे देखे गई। यही सब तो चाहा था उसने, मगर कभी सोचा ही ना था कि ये इतनी आसानी से हो जाएगा। फिर वो उसे फैक्ट्री ले आया। हेड ऑफिस में पापा और हसन होते हैं, असद चाचा और गुफरान चाचा पिंडी वाली ब्रांच में होते हैं, जबकि मैं फैक्ट्री साइड पे। तुम आज से रोजाना इधर मेरे साथ काम करोगी, मैं तुम्हें आहिस्ता आहिस्ता सब काम सिखा दूंगा। ठीक? ठीक है, मगर मैं घर में क्या कहूंगी? तुम ट्यूशन पढ़ाने जाती हो ना, तो बस तुम्हें एक ट्यूशन और मिल गई है। मुसरत चच्ची को शॉपिंग के बारे में यही कह देना और बाकियों को कुछ दिखाने की जरूरत ही नहीं है, राइट? अब चाय लोगी या कॉफी? वो अपनी सीट संभालते बेनियाजी से हदायत देकर फोन की तरफ बढ़ा तो वो तमानियत से मुस्कुरा दी। कॉफी? उसके मुकाबिल कुर्सी की पुश्त से टेक लगा ली। गुड। वो भी मुस्कुरा दिया। मुस्कुराते हुए वो बहुत अच्छा लगता था। उस रोज फवाद ने उसे कोई काम ना करने दिया, बस उधर बैठकर मुझे ऑब्जर्व करो और सीखो कहकर उसे अपने सामने बैठा दिया। काम करते वो गाहे बगाहे निगाह उठाकर उसे मुस्कुराकर देखता तो वो हंस पड़ती। वो दिन उसे अपनी जिंदगी का बेहतरीन दिन लगा था। अम्मा, मुझे दूसरी ट्यूशन भी मिल गई है, सो आइंदा सुबह जाया करूंगी। मुसरत अपने कामों में उलझी थी, सो ध्यान न दिया और उसने खामोशी से सारे कपड़े और चीजें अलमारी में रख दी। फिर रोज का यही मामूल बन गया। नादिया के वालिद की एकेडमी से उसने महीने भर की छुट्टी ले ली और सुबह से शाम ढले फवाद के साथ फैक्ट्री चली जाती। उसने आगा जान से पैसे मांगने छोड़ दिए थे और जब सिद्रा की मंगनी के लिए आगा जान ने उसे कपड़े बनवाने के लिए चंद सौ देने चाहे तो उसने बेनियाजी से इनकार कर दिया। थैंक यू आगा जान, मगर मेरे पास पहले ही बहुत हैं। 3 ट्यूशन्स पढ़ाती हूँ, मेरे खर्चे पूरे हो ही रहे हैं। फिर भी अगर चाहे ये होंगे तो आपसे मांग लूंगी। आगा जानो ताई मेहताब ने फिर कभी उसके शाम को घर आने पे एतराज ना किया। महमल उनसे पैसों का मुतालबा नहीं करती, उन्हें और क्या चाहिए था। सीढ़ियों के साथ लगे कद आदम आईने के सामने खड़ी वो कान में झुमका पहन रही थी। झुमका चांदी का था, उसके सिल्वर चूड़ीदार पजामे जैसा और सब्ज कमीज पे भी ऐसा सिल्वर काम था और दुपट्टा तो यूं था जैसे सब्ज आसमान पे तारे बिखरे हों। छोटी आस्तीनों से उसके गोरे गदाज बाजू नुमाया थे और नाजुक कलाइयों में भर भर के सिल्वर और सब्ज चूड़ियां। हल्का सा मेकअप और सुनहरे भूरे बाल सीधे शानों पे बिखरे थे। झुमका कान में जाके ही नहीं दे रहा था। वो चूड़ियों भरे दोनों हाथों से झुमके को कान के सुराख में डालने की कोशिश कर रही थी। सब बाहर लॉन में जमा थे। मंगनी का फंक्शन शुरू था और एक उसकी तैयारी रहती थी। ओफो, उसने झुंझलाकर झुमका कान से हटाया। कान की लो सुर्ख पड़ चुकी थी। अब क्या करूं? उसी पल आईने में उसके पीछे फवाद का चेहरा उभरा। फवाद भाई, वो हैरान सी पलटी। आप इधर? सब तो बाहर है। तुम भी तो इधर हो। वो इसके बिल्कुल सामने आ खड़ा हुआ। ब्लैक सूट में वो बहुत स्मार्ट बंदा बिना पलक झपके जैसे मबहूत सा उसे देखे जा रहा था। उसकी नजरें बिला इरादा ही झुक गई। तुम इतनी खूबसूरत हो महमल। महमल का दिल जोर से धड़का। उसने मुश्किल पलकें उठाई। वो उन्हीं मखमूर निगाहों से उसे देख रहा था। उसकी नजरों की हिद्दत से उसके रुखसार सुर्ख पड़ने लगे। वो झुमका नहीं पहना जा रहा। वो घबरा कर जैसे इधर उधर देखने लगी।
ادھر دکھاؤ۔ فواد نے اس کے ہاتھ سے جھمکا لیا، ذرا سا جھکا اور ایک ہاتھ سے اس کا کان پکڑا، دوسرے سے جھمکا ڈال دیا۔ لو اتنی سی بات تھی اور تم نے پورا کان سرخ کر ڈالا، اس نے نرم لہجے میں کہتے ہوئے ہولے سے اس کے بھورے بالوں کو چھوا اور پھر پیچھے ہٹ گیا۔ وہ بھی سنبھل کر جھمکے کا سہارا لگانے لگی۔ ایک دم ہی فواد کچھ کہے بنا باہر نکل گیا اور وہ جو پچھلے لمحے کے فسوں میں کھوئی تھی چونک کر پلٹی۔ وہ دروازہ بند کر کے جا چکا تھا۔ یہ کیا؟ وہ الجھ کر آئینے کی طرف پلٹی تو ٹھٹک گئی۔ حسن سیڑھیوں کے اوپر کھڑا تیکھی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ گڑبڑا کر جلدی جلدی بالوں میں برش پھیر کر جانے لگی، مگر حسن سیڑھیاں تیز تیز پھلانگتا نیچے آیا۔ اور اگر آج کے بعد میں نے تمہیں فواد کے 10 فٹ کے قریب بھی دیکھا تو ٹانگیں توڑ کر گھر بٹھا دوں گا، سمجھی؟ غصے سے اس کی کلائی پکڑ کر اس نے اتنی زور کا جھٹکا دیا کہ وہ چیخ پڑی۔ حسن بھائی، آئی سمجھ یا نہیں؟ اس نے دوبارہ جھٹکا دے کر اس کی کلائی چھوڑی اور ایک غصیلی نگاہ ڈال کر لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا۔ وہ ساکھ سے اپنی جگہ کھڑی رہ گئی۔ اس نے سبز چوڑیوں والی کلائی تھامی تھی اور آدھی سے زیادہ چوڑیاں تڑ تڑ ٹوٹ کر گرنے لگی تھی۔ بہت سا کانچ اسے چبھ گیا تھا اور جگہ جگہ سے خون کے قطرے رسنے لگے تھے۔ یہ حسن بھائی، انہیں کیا ہوا ہے؟ وہ دکھ سے اپنی زخمی کلائی دیکھتی رہ گئی۔ سبز کانچ کے ٹکڑے فرش پہ بکھرے تھے، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یتیم ہونے کا یہ مطلب تھا کہ جس کا دل چاہے اس پہ ہاتھ اٹھائے۔ وہ آنسو پیتی اندر لگے زخم کو بمشکل برداشت کا مرہم لگاتی جھک کر کان چننے لگی۔ دل چاہ رہا تھا کہ خوب روئے، مگر خود کو سنبھالے وہ دوسری چڑیاں پہن کر باہر آ گئی۔ سدرا بڑے صوفے پہ دلہن کی طرح سجی سنوری بیٹھی تھی۔ عام سی شکل کی سدرا بہت میک اپ کے باوجود بھی عام لگ رہی تھی۔ اس کا منگیتر قدرے موٹا تھا اور خاصا شرمایا ہوا بھی۔ اس میں کچھ ایسا نہ تھا کہ کوئی متاثر ہوتا۔ اور ندا اور سامیہ تو مسکرا مسکرا کر دل جلے تبصرے بھی کر رہی تھی۔ سننے میں آیا تھا کہ وہ مہتاب تائی کی کسی سیکنڈ کزن کا بیٹا تھا، یہی اسلام آباد میں ایک اچھی پوسٹ پہ کام کر رہا تھا۔ جانے کب رشتہ آیا اور ہاں ہوئی، اسے اور مسرت کو تو غیروں کی طرح خبر دی گئی تھی۔ لان میں کمکم اور روشنیوں کی بہار تھی۔ وہ جس وقت باہر آئی تو رسم ہو رہی تھی اور سمدھنیں ایک دوسرے کو مٹھائی کھلا رہی تھی۔ سب ہنس بول رہے تھے۔ وہ خاموشی سے گھاس پہ چلتی ہوئی ایک کرسی پہ آ بیٹھی، اس کا دل اداس اور آنکھیں غمگین تھیں۔ فواد بھی وہیں سٹیج پہ کسی کی بات پہ ہنستا ہوا اپنے بہنوئی کو مٹھائی کھلا رہا تھا۔ محمل نے ارد گرد متلاشی نگاہوں سے دیکھا۔ سٹیج کے سامنے گھاس پہ ساڑی میں ملبوس فضا اپنی کسی جاننے والی خاتون سے حسن کا تعارف کرا رہی تھی۔ حسن کے بازو کو تھامے وہ بہت فخر سے اس کے متعلق بتا رہی تھی اور وہ مسکراتے ہوئے ان خاتون سے بات کر رہا تھا۔ اس نے بھی بلیک ڈنر سوٹ پہن رکھا تھا اور بلا شبہ وہ بہت گڈ لکنگ لگ رہا تھا۔ محمل نے دکھ سے اسے دیکھا۔ اس پل اسے حسن سے بڑا منافق اور دوگلا شخص کوئی نہ لگا تھا۔ حسن نے اس کی نازک کلائی کو ہی نہیں، اس کے دل کو بھی زخمی کر دیا تھا۔ سارے فنکشن کا مزہ خراب ہو گیا تھا۔ وہ اتنی بددل اور غمزدہ بیٹھی تھی کہ احساس ہی نہیں ہوا وسیم کب اس کے ساتھ آ کھڑا ہوا۔ آج کتنوں کو گرانے کا ارادہ ہے سرکار؟ وہ ایک دم بہت قریب آ کر بولا تو وہ اچھلی۔ وہ اپنے ازلی لوفرانہ انداز میں مسکرا رہا تھا۔ بڑے لشکارے ہیں چھوٹی کزن، خیریت؟ وہ معنی خیزی سے پھر مسکرایا تو وہ گھبرا کر اٹھی اور لڑکیوں کے گروپس کی طرف بڑھ گئی، ساتھ ہی بار بار پیچھے مڑ کر دیکھتی۔ وسیم ادھر ادھر گھومتے مسلسل اسے اپنی نگاہوں کے حصار میں رکھے ہوئے تھا۔ وہ بچتی بچاتی لوگوں میں ہی گھری رہی۔ وہ سب کزنز بہت خوش اور ایک ساتھ مکمل نظر آ رہے تھے، صرف وہ ایک فالتو کردار تھی۔ حالانکہ کتنی ہی عورتوں نے پوچھا تھا کہ یہ سبز اور سلور کپڑوں والی کون ہے، وہ تھی ہی اتنی منفرد اور الگ، مگر ہر شے سے بے خبر وہ سارا وقت افسردہ ہی رہی۔ سدرا کی منگنی پہ جتنے شغل اور مزے کا اس نے سوچا تھا، اس سے بڑھ کر وہ بدمزہ ہوئی تھی۔ فواد اسے آفس میں چھوٹے موٹے کام دینے لگا تھا، زیادہ تر اسے سپرویژن میں ہی لگاتا۔ یہ ڈرافٹ بنوانا ہے، اپنی نگرانی میں فائنانس کے ذاکر صاحب سے بنوا لاؤ، اس چیک پہ سائن کروانے ہیں، مفتی صاحب سے کروا لاؤ، اور یہ سارے کام بہت اعتماد طلب ہوتے تھے۔ اسے اچھا لگتا تھا کہ وہ اس پہ بھروسہ کرتا ہے، اس کا خیال کرتا ہے۔ دوپہر کا کھانا وہ اکٹھے ہی کھاتے، باقی وقت وہ اپنے آفس میں کام کرتا تو محمل اپنے کیبن میں بیٹھ کر دوسروں کا بغور مشاہدہ کرتی۔ کبھی کبھی اسے احساس ہوتا کہ اتنے دن گزر جانے کے بعد بھی نہ تو وہ زیادہ کام کے بارے میں سمجھ پائی اور نہ ہی وہ
اور فواد زیادہ قریب آئے ہیں۔ وہ ہمیشہ اس کی پسند کی چیز منگواتا، اس سے اس کی سٹڈیز اور مشاغل کے متعلق ہلکی پھلکی گپ شپ کرتا، مگر اس شام آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر جھمکا پہنانے جیسی بے خودی اور جرت پھر اس نے نہیں کی تھی۔ اس روز صبح فواد کے ساتھ آفس نہیں گئی تھی۔ دوپہر میں اسٹاپ پہ آنا، میں تمہیں پک کر لوں گا، آج مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے، وہ صبح دھیرے سے کہہ گیا تھا، اور اب وہ مسرور سی دوپہر کے انتظار میں اوپر ٹیرس پہ بیٹھی چائے پی رہی تھی۔ جانے فواد کو کیا بات کرنی تھی، اتنا کیا خاص کام تھا، وہ ٹانگ پہ ٹانگ چڑھائے بیٹھی چائے کے سپ لیتی سوچے جا رہی تھی۔ نگاہیں یوں ہی سامنے والوں کے لان پہ بھٹک رہی تھی۔ وہاں گھاس پہ سفید چادریں بچھی ہوئی تھی اور ان پہ سفید شلوار قمیض اور ٹوپیوں والے مدرسے کے بچے ہل ہل کر سپارے پڑھ رہے تھے۔ درمیان میں ایک چھوٹی میز تھی، اس پہ ایک بڑا سا قرآن پاک اور کچھ سپارے رکھے تھے، ساتھ ہی اگربتیاں جل رہی تھیں۔ وہ بلا ارادہ ہی بڑے بند قرآن کو دیکھے گئی۔ ذہن کے کسی نہاں خانے سے وہ چہرہ نکل کر اس کی آنکھوں کے سامنے آیا تھا، سیاہ فام لڑکی کا چہرہ، سیاہ آنکھیں اور موٹے موٹے سیاہی مائل ہونٹ۔ وہ مصحف کو سینے سے لگائے لنگڑاتی ہوئی سڑک پہ دور جا رہی تھی۔ کبھی کبھی اسے وہ منظر یاد آتا تو یوں لگتا کہ شاید جاتے سمے اس کی سیاہ آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ کیوں رو رہی تھی وہ سمجھ نہ پائی۔ اس طرح بچے ہل ہل کر سپارے پڑھ رہے تھے۔ اس نے دیکھا کونے میں بیٹھے ایک بچے نے سپارے کا صفحہ الٹتے ہوئے احتیاط سے ادھر ادھر دیکھا اور پھر 2 صفحے الٹ دیے۔ چند لمحے بعد اس نے پھر نگاہ آس پاس گھمائی اور کسی کو متوجہ نہ پا کر 3 صفحے پھر سے اکٹھے الٹ دیے اور پھر بلند آواز میں لہر لہر کر پڑھنے لگا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی محمل ہنس دی۔ وہ چھوٹا سا بچہ اپنی دانش میں اپنے ارد گرد کے لوگوں کو دھوکہ دے رہا تھا، یا پھر شاید رب کو، وہ جان نہ پائی۔ بچے آہستہ آہستہ اٹھ کر سپارے رکھنے لگے، یہاں تک کہ سارے سپاروں کا واپس میز پہ ڈھیر لگ گیا تو قاری صاحب نے قریب کھڑے ملازم کو اشارے سے اپنی طرف بلایا۔ قرآن خوانی ہو چکی ہے، بریگیڈیئر صاحب کو بلا دیجئے کہ دعا میں شرکت کر لیں۔ ملازم سر ہلا کر اندر چلا گیا۔ وہ فواد کو بھول کر دلچسپی اور تجسس سے ریلنگ پہ جھکی ساری کارروائی دیکھنے لگی۔ چائے کا کپ اس نے ایک طرف ڈال دیا تھا۔ چند منٹ بعد ملازم برآمدہ عبور کر کے لان میں اتر آیا۔ قاری صاحب جو منتصر سے بیٹھے تھے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگے۔ سر کہہ رہے ہیں کہ وہ بزی ہیں، دعا میں شرکت نہیں کر سکتے، مگر آپ کا شکریہ کہ آپ نے قرآن پڑھ دیا۔ سر کہہ رہے ہیں کہ انہیں سکون نہیں ہے، باقی سب ٹھیک ہے، بس یہی دعا کروا دیں کہ انہیں سکون مل جائے۔ قاری صاحب نے گہری سانس لی اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ وہ جیسے شوق سے سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ دل میں نامعلوم سا افسوس اتر آیا تھا، ایک عجیب سا احساس ندامت، عجیب سی بے گلی۔ وہ اس احساس کو کوئی نام نہ دے سکی تو چائے کا کپ اٹھائے نیچے اتر آئی، اور پھر دوپہر تک وہ اس واقعے کو بھول بھال چکی تھی۔ اسٹاپ پہ مقررہ وقت پہ فواد کی مرسیڈیز آتی دکھائی دی تو وہ خوش اور پرشوق سی بینچ سے اٹھی۔ کیسی ہو؟ وہ دروازہ کھول کر اندر بیٹھی تو وہ مسکرا کر جیسے بے تابی سے پوچھ رہا تھا۔ ٹھیک ہوں فواد بھائی، آپ کیسے ہیں؟ وہ سادگی سے کہہ کر بیگ کندھے سے اتار کر پیچھے رکھنے لگی۔ اپنے انداز سے اس نے کبھی فواد کو یہ ظاہر نہیں کیا تھا کہ وہ اس کے جذبات تک رسائی حاصل کر چکی ہے۔ وہ ہمیشہ خود کو اس کے احسانوں کے بوجھ تلے ممنون ظاہر کرتی تھی۔ آج کا دن بہت اسپیشل ہے محمل، وہ کار سڑک پہ ڈال کر بہت جوش سے بتا رہا تھا۔ آج مجھے تم سے کچھ کہنا ہے۔ جی کہیے۔ ابھی نہیں، ابھی سرپرائز نہیں کھول سکتا۔ اچھا ایسا کیا ہے فواد بھائی؟ تم خود دیکھ لینا۔ خیر ابھی تو ہم شاپنگ پہ چل رہے ہیں، تمہارے لیے کچھ بہت اسپیشل لینا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اب ملتے ہیں کل کے ایپیسوڈ میں۔ ہنستے رہیں، خوش رہیں، خدا حافظ۔